पाकिस्तान और सोशल मीडिया। सबसे पहले मैं आपके सामने ये हकीकत रखना चाहता हूँ कि जब की ये दुनिया बनी है, अगर आप देख सकें तो अगर आपको तारीख़ के बारे में पता है, तारीख़ के बारे में दिलचस्पी है आपको, तो आप चेक कर सकते हैं और ख़ुद भी पढ़ सकते हैं कि जितनी तरक्की लास्ट आप कह सकते हैं 20 साल के अंदर हुई है ना, वो पूरी दुनिया की हिस्ट्री में नहीं हुई। आप पूरी दुनिया की हिस्ट्री उठाकर देख लें कि इतनी तरक्की कभी भी नहीं हुई जितनी आखिरी 20 सालों के अंदर हुई है। ये उसका मतलब मेरा कहने का ये है कि आप चेक कर सकते हैं कि एक बंदा जो है वो किसी के गांव में, अपने किसी गांव में बैठा हुआ है, हमारे कहते पाकिस्तान के अंदर, किसी कहते अफ्रीका के गांव के अंदर जहां पे आप कह सकते हैं बहुत ही बुरे हालात हैं, और कोई बंदा अमेरिका के अंदर बैठा हुआ है। तो आपको जो इन्फॉर्मेशन है और नॉलेज है जो आप जो लेना चाहते हैं, एक सेकंड में आपके पास पहुंच जाएगा, जो पहले मुमकिन नहीं था। अगर किसी बंदे से ज़्यादती हो रही है, वो बंदा जाके वीडियो अपलोड कर सकता है और बता सकता है कि मेरे साथ ये ज़्यादती हो रही है। बाद में जो कानून हरकत में आता है नहीं आता, वो बात की बात है, जो पहले कभी मुमकिन ही नहीं था इस पूरी दुनिया की हिस्ट्री के अंदर। आप देख सकते हैं कि यहाँ मुग़ल बादशाह भी आए, कितने कहते हैं यहाँ बादशाहतें आई, दुनिया के अंदर भी आई। वहाँ लोगों को पता भी नहीं होता था कि मेरे साथ वाली गली में जो जुल्म वगैरह हो रहा है कैसे हो रहा है, इन्फॉर्मेशन भी नहीं थी। ऊपर बीमारियाँ वगैरह चेक करते हैं, कितनी टेक्नोलॉजी आई है उसके ज़रिए। तो अब मैं आपको सारी मेरी बात समझ आ गई होगी कि सोशल मीडिया ने दुनिया में एक रेवोल्यूशन ले आई है। आप कह सकते हैं हम एक नई दुनिया में रह रहे हैं। जो आज से 20-25 साल वाली दुनिया थी ना, वो आप समझ रहे हैं कि वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। उसके बारे में वो लगता है जैसे बहुत ही पुराना दौर था। तो इस वजह, लेकिन हुआ ये कि उसके साथ उसके कुछ नुकसानात भी हुए हैं और कुछ फ़ायदे भी हुए हैं। पाकिस्तान का क्या हुआ? अब पाकिस्तान का ये हुआ कि हमारे जो ये कहते हैं बेसिक मसला, ये बुनियादी हमारी ज़रूरत है, रोटी कपड़ा मकान, हम आज तक उन चीज़ों से बाहर नहीं निकल सके। और हमें ये मिल गया सोशल मीडिया का चक्कर। आप चेक कर सकते हैं जितनी वेस्टर्न नेशन है, जितनी मगरबी ताकतें हैं, वहाँ हम चेक कर सकते हैं जितने यूरोप वगैरह, जहाँ हमारे लोग जो हैं बड़े अफसोस के साथ जो अपने सब कुछ जानो माल बेच के वहाँ जाना चाहते हैं, सब कुछ बेच के जाना चाहते हैं, जिनको काफिर भी कही जाते हैं। मैं बताने के लिए आगे बता रहा हूँ, मैं किसी पर टॉन्ट नहीं कर रहा मैं। लेकिन वहाँ पर ये चक्कर, वहाँ उनका मसला रोटी कपड़ा मकान नहीं है, वो उनके मसले में सारा कुछ और हैं। उनके फ्रीडम ऑफ स्पीच यानी अपनी इज़हार राय की आज़ादी वगैरह और बड़ा कुछ उनके मसले मसाइल है ना, वो उनके ये मसले नहीं हैं। सोशल मीडिया वहाँ पे आया, वहाँ भी मसले मसाइल हुए, लेकिन उन्होंने कानून का बहुत सख्त कर दिया। कानून के सख्त करने का मतलब ये कि यहाँ पे अगर आप अपने आज़ादी राय का इज़हार तो कर सकते हैं, लेकिन झूठ नहीं बोल सकते, किसी बहतान नहीं लगा सकते। वहाँ पे अगर आप बादशाह भी हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, जर्नलिस्ट हैं, कोई जज है, कोई सहाफ़ी, कोई भी है ना, वो अपने इज़हार राय का पूरा इज़हार करे, आज़ादी है उसको, लेकिन वहाँ ये बुलशिट नहीं मार सकता। लेकिन पाकिस्तान से क्या हुआ? पाकिस्तान से क्या हुआ कि मैं छोटी आपको दूंगा मिसालें। सारे हमारे सहाफ़ी हज़रात ले लें। सहाफ़ी हज़रात करते हैं कि यहाँ पे जो बड़े अफसोस के साथ चूड़ा चमियार उठ के सहाफ़ी जो है ना, वो उठ के अपने इज़हार राय कर रहा होता है। मतलब आपको ये बताने के लिए बता दूँ मैं आपको कि सहाफ़त का शोबा है ना, जो यूनिवर्सिटी के अंदर सबसे जिससे कम नंबर आते हैं, जिसका कहीं भी दाखिला नहीं मिलता, उसको सहाफ़त में मिल जाता दाखिला। और जो लॉ वाले, जो वकील वगैरह भी हैं, नहीं तो आप देख सकते हैं कितने के आपको जानने वाले लोग हैं जो कहते हैं सहाफ़ी बनना चाहते हैं। ज़्यादा लोग इंजीनियर, डॉक्टर्स, IT कंसल्टेंट ये बनना चाहते हैं ज़्यादा, पैसा उसी के अंदर है, उसी के अंदर ज़्यादा इज्जत है। लेकिन यहाँ पे कोई और चक्कर हो गया हुआ है। और जब इस किस्म की जो पौध जो होगी, वो सहाफ़ी बन के बाद में इन्होंने आके यहाँ सीटें कवर करनी होंगी। अब यूट्यूब भी आ गया हुआ है, वो सोशल मीडिया का चक्कर है ना। मतलब ये वीडियो सहाफ़ी के बारे में नहीं, ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ मैं आपको। वो वहाँ पे आके सिर्फ पैसे बनाने के लिए अपने जो मुंह में तक कही जाते हैं। हर बंदा अपनी पार्टी पकड़ी हुई है, उसके बाद गैंग बन गए हुए हैं, और जिसके बारे में पकड़ने की कोशिश करो, उनको बताओ जी कहते हैं हमारे कहते सहाफ़त को खतरा हो गया। अब ये मसला हमारे साथ हो गया हुआ है। दूसरी तरफ आप किसी और को चेक कर सकते हैं, जजों को चेक कर सकते हैं, सियासतदान को चेक कर सकते हैं, हर जिसका नाम लें। और एक गाँव के अंदर बंदा बैठा हुआ जिसकी अपना जो इस चीज़ को नहीं जान रहा कि मैं मेहनत करूँगा, आगे बढ़ूँगा, वो बैठ के किसी भी आम पिंड के अंदर बैठ के वो अमेरिका को देख रहा है, वो इंग्लैंड को देख रहा है, यूरोप में देख रहा है, वहाँ ये कुछ हो रहा है, वो समझता है कि यार ये क्या चक्कर है, मैं ऐसे करूँगा। वो ये नहीं देखता कि भाईजान वो दुनिया वहाँ पे पहुँचने के लिए वक्त लगता, मेहनत करते हैं ना। जब हमारा इस्लाम भी ये कहता, कोई मज़हब भी हो, अखलाकी इक़दार भी हो, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे आगे कैसे पहुँचेंगे? आप जब इम्तिहान में जाते हैं ना, अक्सर लोग कहते हैं ये दुनिया, जिस इस्लाम में दुनिया वाली इम्तिहान है। और भाई जब आप किसी इम्तिहान में जब जाएंगे, जब आपकी तैयारी ही नहीं होगी, तो इम्तिहान में पास कैसे होंगे? ये नहीं कहा गया कि जब तुम्हारी इम्तिहान है, इस इम्तिहान में पास हो गए तो इसका सवाल तुम्हारे आगे जाके होगा। अगर आपको समझ भी लिहाज देखें भी, इस तरह ये दुनिया भी ऐसी है, अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे? तो मेरा वो जो आपको ये आपके सामने सारी पिक्चर आपके सामने रखने का मकसद ये था कि सोशल मीडिया पाकिस्तान में तो आया, लेकिन उसके साथ साथ कानून सख्त नहीं था। उसका इतना गलत इस्तेमाल हुआ कि आज आप हमारी सारी जनरेशन जो है ना बिल्कुल ख़राब हो गई है। जब हम बड़े हो रहे तब कहते हैं कि हमारी अगले लोग, यंग जनरेशन आएगी, पाकिस्तान में पढ़ा लिखा निज़ाम होगा, ये चीज़ें होंगी, लोग आगे बढ़ेंगे। लेकिन अब क्या होगा, सब गिरमिट हो गया। अफसोस के साथ पहले भी लीडर हमें अच्छे नहीं मिले, उन्हें मज़हब का नारा लगाया। अब भी लीडर मिले हैं, उन्होंने भी मक्का मदीना की रियासत का नारा लगाया, किसी ने कोई नारा लगाया, कोई जाके आपके दादा दरबार में पूरा गुलाब के अर्क से दौड़ा है। वो सारे मिक्स बुक्स है। किसी ने लाड़काना के अंदर बनाया हुआ है अपना सिस्टम, वहाँ पे कहते हैं आप जो पॉलिटिशियन सियासतदान भट्ट वगैरह गुजरे हैं, उनकी शराइन बनाई हुई है, उनका मज़ार बनाए हुए हैं, वो वहाँ का सारा पागल बनाया हुआ है।
اور مذہب کے نام کو سارا گڈمٹ کر دیا ہوا ہے، اور ہاتھ کے اندر ہمارے آپ دیکھ سکتے سوشل میڈیا پہ کتنی گالی گلوچ ہو رہی ہے. یعنی جو گالی گلوچ کسی گلی محلے کی نکر بھی ہوتی تھی اور لوگ کرتے ہوتے تھے بیٹھ کے آپس میں لڑائی لڑائی ہوتی تھی، وہ گالی گلوچ وہاں پہ ہوتی تھی. کسی کو 2-3 گلیوں کے بعد کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا، لوگ اپنے کامے میں ہوتے تھے. اخلاقیات کا اتنا بیڑا غرق نہیں تھا. اب سوشل میڈیا کی وجہ سے یہ ہوا یہ ہے کہ آ تو گیا لوگ وہی گند اٹھا کر سوشل میڈیا پہ لے آئے ہیں. یوٹیوب پہ چیک کر سکتے ہیں، ٹک ٹاک پہ چیک کر سکتے ہیں. اب میں کہوں گا ٹک ٹاک نے پاکستانی قوم کو بڑے افسوس کا ننگا کر کے رکھ دیا، ننگے سے بڑا کر کے رکھ دیا، ننگا کے علاوہ کوٹا کر دیا. میں بہت ہی مدد کروں، مجھے سے بہت معافی چاہتا ہوں ان الفاظ کے لیے، لیکن میں یہ آپ کو بتانے کی کوشش، یہ سچ ہے. اسی وجہ سے یہ حال ہے کہ ہماری قوم کا اب دیکھ لیں کیا کچھ وہاں پہ نہیں ہو رہا. سوشل میڈیا کے نام کے اوپر جس کا صحیح استعمال ہونا چاہیے تھا، جس سے ایجوکیشن ملنی چاہیے تھی، لوگوں کے اندر اویئرنیس آنی چاہیے تھی، لوگوں کو انصاف کے لیے آگے بڑھنا چاہیے تھا، آگے ایجوکیشن والا نام ہونا چاہیے تھا. آپ دیکھتے ہیں پاکستان کے پاسپورٹ کی ویلیو کوئی نہیں ہے. پاکستان کا باہر جاتے ہیں لوگ جو پاگلوں کی طرح، جن کو یہ ہمارے منافقت ہمارے کہاں پہنچ گئی ہے، جن ملکوں کو برا کہتے ہیں انہیں ملکوں کے ہم جانا بھی چاہتے ہیں. یعنی بار یہ باتیں یہ مسائل آپ کو سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جو چیز ہماری رحمت بننی چاہیے تھی، جس سے دنیا ترقی کر رہی ہے، آگے سے آگے نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے، دنیا کہاں سے کہاں پہنچتی جا رہی ہے، ہم آج بھی وہاں رہ پڑے ہیں. سوشل میڈیا کے کو صحیح طرح استعمال نہیں کیا اور ہمارے لیے ایک عذاب بن گیا. یہ اس طرح کا عذاب بن گیا کہ ہم اس کے دستے جا رہے ہیں. ہوتا ہے نا ایک جو کہتے ہیں بہت زیادہ گٹر ٹائپ کی چیز ہوتی ہے، جو آپ کہہ سکتے ہیں اور بھی کوئی مسئلہ مسائل ہو، آپ کہیں اس کے اندر دستے جاتے ہیں، باہر کوشش کر رہے ہوتے ہیں لیکن اور دستے ہیں اس کے اندر. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ منافقت میں ہوتے ہیں، منافقت اور اخلاقی طور سے دیوالیہ پن کا شکار ہوتے ہیں. اخلاقی دیوالیہ پن وہی ہوتا ہے کہ آپ کے دل میں کچھ ہو رہا ہے، آپ کی زبان پہ کچھ ہو رہا ہے اور آپ کے اعمال کچھ ہو رہے ہیں. اتنا بڑا تضاد آ گیا ہوا ہے. لوگ سوشل میڈیا پہ آ کے جو گالی گلوچ کر رہے ہوتے ہیں، جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، ہمارے صحافی سے لے کے سیاستدان سارا کچھ آ کے اس ذاتی دن کچھ اور ہوتی ہے. تو سوشل میڈیا کی وجہ سے ہوا یہ کہ پاکستان کو نے دنیا کے آگے جو تھوڑا ہمارا ڈکا چھپا سادہ نفاذ چکر وہ بالکل ہمارے سامنے، بالکل دنیا کا سامنے آ گیا، جس کی وجہ سے آج ہم اس مقام پہ دن بدن ہم آگے بڑھتے جا رہے ہیں. کہتے ہیں مطلب آگے کی طرف جو بڑھنا چاہیے تھا اس طرف تو نہیں جا رہے، لیکن اس کی طرف جو ہم ڈیزاسٹر کی طرف جا رہے ہیں، جو کہتے ہیں جس وجہ سے ہماری قوم جو ہے آج اس وقت اس قسم کی المیہ میں مبتلا ہوگی. کسی کو پتہ نہیں ہے، ہر بندے نے اپنا قانون بنا لیا ہوا ہے اور مذہب کو بھی استعمال کیا. جتنا سوشل میڈیا پہ ہم نے مذہب کو استعمال کیا اور مذہب کا ہم نے بیڑا غرق کیا سوشل میڈیا کے اوپر، کسی دنیا کے نشر نے کیا. آپ دنیا کی ہسٹری اٹھا کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کسی بھی قوم نے مذہب کو بنیاد بنا کر اور دوسروں کے اوپر مذہبی فتوے لگائے کبھی آج تک ترقی نہیں کی. اگر آپ نے کبھی ترقی بھی کی ہے تو آپ محنت سے ترقی کی ہے، اس چیز سے کبھی ترقی نہیں ہوتی. اینڈ پہ آپ کو یہ کہنے کی کوشش کروں گا، جی سب کچھ آپ کے سامنے جو میں بیان کر رہا تھا نا، وہ بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ سوشل میڈیا جو تھا جس نے پوری دنیا کے اندر ریولوشن لے آیا، اور دنیا کے اندر آپ کیسے یہ ڈفرینٹ دنیا میں رہ رہے ہیں، لیکن ہم آج بھی پرانی دنیا اور نئی دنیا کے درمیان اڑے پڑے ہیں. ہمیں کو سمجھ نہیں آ رہا ہم نے کیا کرنا ہے. اور اسے سمجھ کے آنے کے ہم نے اپنی ینگ جنریشن بھی تباہ کر لی ہے. وہ بھی بالکل کنفیوز ہیں، وہ بھی ہر لحاظ سے منافقت کرنے گرے پڑے ہیں، کام کوئی نہیں کرنا چاہتا. وہ رات دھاڑے امیر ہونا چاہتے ہیں. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ بھائی باہری قومیں جو لوگ جو ہے نا، اگر وہ سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں لوگ، لیکن وہ محنت بھی ساتھ کرتے ہیں. اگر بچہ بڑا ہو رہا ہے، والدین جو ہے نا ان کے بچے جا کے چھوٹی عمر سے کام کرنا شروع کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں، سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، لیکن اسے منافقت کم ہے. وہاں یہ نہیں وہاں مسئلے مسائل نہیں ہیں، لیکن ہم نے ہر چیز سوشل میڈیا کو آپ کہتے ہیں، آپ ٹک ٹاک کو چیک کر سکتے ہیں، کوئی بھی نام لے کسی ایپ کا. میں نے ایک دوسری المیہ یہ ہے کہ جن سوشل میڈیا کی زیادہ تک کس نے بنایا تھا، انڈینس نے. دیکھ لیں آئی ٹی بھی کتنے آگے ہیں، جو یہودی ہیں، جو جوش وغیرہ ہیں، کرسچن ہیں، سب نے بنایا نا. ہم ان کو کافر بھی کہتے ہیں، ان کی چیز میں استعمال کر رہے ہوتے ہیں. یعنی میرا کہنے کا مقصد یہ کہ ہم اس منافقت میں گرے پڑے ہیں. اس لیے میرا درخواست ہے بھائی کہ اگر اس کسی بھی قوم میں ترقی کرنی ہے اور وقت کے ساتھ آگے چلنا، تو آپ کا وقت کا جو تقاضات ہیں اس کے مطابق آگے بڑھنا پڑے گا، اپنے آپ کو اپ ڈیٹ کرنا پڑے گا. صرف چیزیں ہاتھ میں موبائل فون آنے سے، میں بڑی دیر پہلے کہہ چکا ہوں، کبھی بھی کوئی قوم ترقی نہیں کرتی ہوتی. سوشل میڈیا کی ایپ پہ رجسٹر ہونے سے، اپنے آپ کو رجسٹر کروانے سے، اپنا کوئی بھی آئی ڈی بنانے سے اور بلو ٹک لینے سے کبھی بھی کوئی قوم ترقی نہیں کرتی ہوتی. کبھی بھی آپ اسے آگے نہیں بڑھتے ہوتے. آپ بڑھتے کیسے ہیں؟ جب آپ حقیقت کو جانیں کہ اصل حقیقت کیا ہے، اخلاقیات میں آگے بڑھیں اور انصاف کے نظام کے لیے اپنی جستجو کریں، جدوجہد کریں اور اپنے خلاف تنقید کو سننا سیکھیں. سوشل میڈیا تو آپ مجھے سکھاتا ہے نا. سوشل میڈیا میں آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، اگر آپ تنقید کرتے ہیں، آپ کے خیالات ہیں، کسی کی بھی سنیں، پھر آپ آگے بڑھ سکتے ہیں. ادروائز پھر یہی ہوگا آج سے 200 سال بعد پاکستانی قوم کا جب برا حال ہی ہوگا، بڑے افسوس کے ساتھ، اور ہم پتہ نہیں کس حالت میں ہوں گے، یہ اللہ ہی جانتا ہے. اس لیے آپ درخواست سے باقی سمجھنے کی کوشش کریں. اینڈ میں میری کوئی ایسی بات جو آپ کو اچھی لگی سمجھنا چاہتا ہوں میں. تھینک یو ویری مچ.